बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अहबाब करामी, सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के ऊपर हम और भी काफ़ी सारे हज़रात वीडियोस बना चुके हैं, लेकिन कोई एक ऐसी वीडियो नहीं है जिसमें मुकम्मल मालूमात हो। इसलिए आज की वीडियो में हम सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की मुकम्मल बायोग्राफी बयान करने की कोशिश करेंगे, जो उम्मीद है कि आपके इल्म में इजाफे का सबब बनेगी। तो वक्त ज़ाय किए बगैर चलते हैं अपने मौजू की तरफ। 1892 1892 23 सितंबर सैयद ज़ियाउद्दीन अहमद के यहाँ पटना में पैदाइश हुई। 1896 1896 को वालदा मोहतरमा की वफ़ात हुई। 1906 में पंजाब में पहली दफ़ा आमद हुई। 1911 में दूसरी दफ़ा आमद हुई। 1916 से खिताबती ज़िंदगी का आगाज़ किया। 1916 में ही जलियांवाला बाग के वाक़े से मुतासर होकर सियासत का आगाज़ किया। 1919 में गोलबाग अमृतसर में मौलाना शौकत अली की ज़ेर सदारत खिलाफत कॉन्फ्रेंस में पहली तकरीर की। फरवरी 1921 कांग्रेस के इजलास कलकत्ता में पहली मरतबा शिरकत की और खिताब फरमाया। 14 मार्च 1921 को पहली मरतबा जेल से रिहाई हुई। 26 सितंबर 1924 को इत्तिहाद कॉन्फ्रेंस दिल्ली में शिरकत की। 1925 में मिर्जायत के खिलाफ अमृतसर के मौलाना दाऊद इब्न नूर मोहम्मद के फतवे पर दस्तखत किए। 1927 को तहरीक इंसदाद राजपाल का आगाज किया। 4 जुलाई 1927 को शाह मोहम्मद गौस के इहाता लाहौर में शातिम रसूल पर मारकातुल अरा खिताब फरमाया। 6 जुलाई 1927 को तहरीक इंसदाद फितना राजपाल के सिलसिले में गिरफ्तारी हुई। 6 अप्रैल 1929 को शाह साहब की तकरीर से मुतासर होकर गाजी इल्मुद्दीन शहीद ने गुस्ताख रसूल राजपाल को कत्ल कर दिया। 1929 में डेरा गाजी खान में सरदार अहमद खान पिताफी की दरख्वास्त पर जाहिलाना रसूम के खिलाफ मुहिम का आगाज किया, जो ताज़ीज़ जारी रहा। 29 सितंबर 1929 को चौधरी अफजल हक, मौलाना हबीबुर्रहमान, मौलाना जफर अली खान की ज़ेर सदारत आल इंडिया मजलिस अहरार इस्लाम की बुनियाद रखी गई। मार्च 1930 में अंजुमन खुदामुद्दीन लाहौर के सालाना जलसे में अल्लामा अनवर शाह कश्मीरी रहमतुल्लाह अलैह की तहरीक पर हिंदुस्तान के 500 उलमा ने मुत्तफ़िक़ा तौर पर अमीर शरीयत को मुंतखब किया। 3 मई 1930 में मुरादाबाद यूपी में जमीयत उलमाए हिंद के सालाना जलसे में 16 घंटे का मुसलसल खिताब किया। 30 अगस्त 1930 में दिनाजपुर, जो कि मशरकी पंजाब में है, तहरीक हुकूक खुद इख्तियारी के सिलसिले में गिरफ्तार किया गया। 1931 से मिर्जायत के ताक़ुब का आगाज किया। 21 अप्रैल 1931 में दिनाजपुर जेल से रिहाई हुई। जुलाई 1931 में हबीबी हाल लाहौर में मौलाना हबीबुर्रहमान की ज़ेर सदारत मजलिस अहरार की पहली कॉन्फ्रेंस में शिरकत की और खिताब किया। 10 अगस्त 1931 को मौलाना हबीबुर्रहमान के हमरा गांधी से मुलाकात हुई। अक्टूबर 1931 में तहरीक कश्मीर का आगाज किया। 1931 में तहरीक कश्मीर के सिलसिले में दिल्ली से गिरफ्तार किया गया। मई 1931 में ही मदरसा अरबिया शुजाबाद में दौरान तकरीर पान में जहर मिलाकर हलाक करने की नाकाम कोशिश की गई। मार्च 1934 में कादियान में मजलिस अहरार का क़ियाम किया गया। नवंबर 1934 में देहरादून जिला सहारनपुर से गिरफ्तार किया गया। 3 मई 1935 को क्वेटा के क़यामत खेल ज़लज़ले में अहरार रज़ाकारों ने नाकाबिले फरामोश खिदमात सरअंजाम दी। 1935 में कत्ल की चौथी साजिश भी नाकाम हुई। 1935 में गुरदासपुर से रिहाई हुई। 6 दिसंबर 1935 में कादियान में नमाज जुमा पढ़ाने की बिना पर गिरफ्तार किया गया। 1936 से तहरीक मदह सहाबा का आगाज किया। 13 सितंबर 1939 को फौजी भर्ती के हुक्म पर गौर करने के लिए अमृतसर में अहरार की हाई कमान के इजलास में शिरकत की। 28 जून 1939 को तहरीक फौजी बैकाट के सिलसिले में लाला मूसा से गिरफ्तार किया गया। 1941 जुलाई 11-12 अहरार सूबाई कॉन्फ्रेंस सियालकोट में मुनक्कद की गई। 23 जुलाई 1934 को यौम तहफ़्फ़ुज़ कुरान मनाया गया। 24 सितंबर 1943 को हज पर पाबंदी के खिलाफ एहतजाज किया गया। सितंबर 1943 को कहते बंगाल के मुतासरीन के लिए अहरार रिलीफ फंड का क़याम किया गया। 1946 में
صوبہ بہار میں مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا۔ احرار نے 3 امدادی قافلے روانہ کیے۔ 1946 میں ہی احرار کو انتخابات میں شکست۔ 1946 میں اہل خانہ کے ہمراہ امیر شریعت قیام کے لیے کشمیر روانہ ہوئے۔ 27 مارچ 1946 کو مجلس احرار اسلام کے اجلاس میں شرکت کے لیے دہلی روانہ ہوئے۔ 30 مارچ 1946 کو جمعیت علماء ہند کے رہنماؤں سے مذاکرات ہوئے۔ 1947 میں احرار آزاد امدادی فنڈ کا قیام کیا گیا۔ جون 1946 میں کانگریس کی طرف سے مجلس احرار کو عبوری حکومت میں شرکت کی دعوت دی گئی۔ مارچ 1947 میں ہی لاہور میں آمد ہوئی اور قیام کیا۔ 3 جون 1947 کو واسرائے کی طرف سے تقسیم ہند کے منصوبے کا اعلان کیا گیا۔ 14 اگست 1947 کو فرنگی سامراج پاک سرزمین سے ہمیشہ کے لیے نابود ہو گیا۔ اپریل 1947 میں خان گڑھ سے ملتان روانہ ہوئے اور کرائے کے مکان میں قیام کیا۔ 1949 میں ایک قرارداد کے ذریعے احرار کی سیاسی حیثیت ختم کر دی گئی اور مسلم لیگ سے تعاون کا فیصلہ کر لیا گیا۔ 19 مئی 1951 کو برکت علی محمدن ہال لاہور میں منعقد کنونشن میں شرکت کی، جو بعد ازاں 1953 کی تحریک ختم نبوت کی بنیاد بنا۔ 1951 میں شاہ جی کے والد محترم کا انتقال ہوا۔ 2 جون 1952 میں آل پاکستان مسلم پارٹیز کنونشن کراچی میں منعقد کی گئی۔ دسمبر 1952 کو مجلس احرار اسلام کو غیر قانونی جماعت قرار دیا گیا۔ دسمبر 1954 میں حاجی دین محمد لاہوری کی طرف سے حج بیت اللہ کی دعوت دی گئی۔ 1955 میں اردو اور فارسی کلام کا مجموعہ سواطع الالہام شائع ہوا۔ 22 فروری 1953 کو آرام باغ کراچی میں ختم نبوت کے اوپر پہلا خطاب فرمایا۔ 14 جون 1955 کو مجلس تحفظ ختم نبوت کے سالانہ اجلاس فیصل آباد میں شرکت کی اور خطاب فرمایا۔ 28 فروری 1953 کو کراچی سے ایک بار پھر گرفتار کیا گیا۔ 14 ستمبر 1955 کو ڈسٹرکٹ مجسٹریٹ ملتان کے سامنے حاضری دی۔ 27 اپریل 1953 کو کراچی جیل سے بما احباب سکھر جیل منتقل کیا گیا۔ 19 مارچ 1956 کو درمیانی شب کو جلال پور سے ایک تقریر کی بنا پر گرفتار کیا گیا۔ 19 جون 1953 کو گورنر پنجاب نے واقعات کی تحقیقات کے لیے آرڈیننس نمبر 3 جاری کیا گیا، جس کے تحت تحقیقاتی عدالت قائم کی گئی۔ 1 جولائی 1953 کو تحقیقاتی عدالت نے اپنے کام کا آغاز کیا۔ 25 جولائی 1953 کو سکھر جیل سے لاہور سینٹر جیل میں منتقل کیا گیا۔ فروری 1954 میں لاہور سینٹر جیل سے رہائی حاصل کی۔ 13 دسمبر 1954 کو مجلس تحفظ ختم نبوت قائم کی، آپ پہلے امیر منتخب ہوئے۔ 16 نومبر 1954 کو دوران وضو انگلی پر فالج کا حملہ ہوا، جو لا نبی بعد ہی کے دم سے ٹھیک ہو گیا۔ جولائی 1956 میں ملتان کی میونسپل کی حدود میں نظر بند کر دیا گیا۔ 3 جولائی 1956 میں نوائے پاکستان لاہور اخبار کے لیے پیغام آیا۔ 11 جولائی 1956 کو حکومت وقت نے امیر شریعت پر سے تمام پابندیاں اٹھا لی۔ اگست 1956 کو بغرض علاج لاہور آمد ہوئی اور حاجی دین محمد کے ہاں قیام کیا۔ 13 نومبر 1956 کو لاہور سے واپسی کی۔ 27 اگست 1957 کو ملتان میں شیعہ سنی فسادات کے موضوع پر خطاب فرمایا۔ مئی 1959 کو صدر سکندر مرزا کی طرف سے ملاقات کی خواہش کا اظہار کیا گیا۔ جنوری 1961 میں فالج کا دوسرا شدید حملہ ہوا۔ مارچ 1961 میں فالج کا تیسرا شدید حملہ ہوا اور نشتر میڈیکل کالج کے ہسپتال میں داخلہ ہوا۔ جون 1961 میں دوبارہ لاہور بغرض علاج آمد ہوئی۔ 21 اگست 1961 میں شام 6:50 پر روح پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ احباب کرامی، 22 اگست 1961 کو سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی بڑے صاحبزادے نے نماز جنازہ پڑھائی اور ملتان میں ہی ان کو سپرد خاک کر دیا گیا۔ اگر آپ ان کی قبر مبارک کی زیارت کرنا چاہتے ہیں تو اوپر دیے گئے کارڈ میں لنک موجود ہے، آپ وہاں کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی قبر مبارک پر کروڑوں رحمتیں خاص نازل فرمائے اور ان کے نیک نقش قدم پر ہمیں چلنے کی توفیق بخشے۔ اس ویڈیو کے بارے میں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ امید کرتے ہیں یہ ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا سبب بنی ہو۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو اسے لائک کریں اور شیئر بھی کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔